अच्छा, इस पूरे एपिसोड के अंदर एक थोड़ी सी जुर्रत दिखाई हमारे जो कराची के देवबंदी मुफ्ती हैं, मुफ्ती तारिक मसूद साहब हफिज़हुल्लाह ताला। उन्होंने सख्त अल्फाज के अंदर, जो बिल्कुल ठीक अल्फाज थे, बड़े अच्छे अंदाज में मुजम्मत की फौरन उसी वक्त। जाहिर है उन्होंने तो एक कैमरा सामने रखना होता है, अपना बयान जारी कर देना होता है, मैंने तो पूरी एक सेशन का इंतजार करना होता है। उन्होंने उसी वक्त बयान जारी किया। वो बयान जब जारी हुआ तो उसमें उन्होंने लब्बैक या रसूलल्लाह के जो नारे लग रहे थे, उन नारों को उन्होंने गलत नहीं कहा था। उन्होंने कहा कि ये चंद जो पागल किस्म के लोग हैं, जो एक मजहबी परवर्टेड नेचर रखने वाले लोग, जो इस तरीके से चढ़ दौड़ते हैं लोगों के ऊपर बगैर देखे, कोई बचपन में शायद इनके दिमाग पे कोई चोट लगी थी तो ये हो गया, तो वो उन्होंने उस अंदाज में बात की। तो बरेलवियों के जो मौलवी हैं देखें, उन्होंने उनके कत्ल के फतवे जारी कर दिए। उन्होंने कहा तू अपने घर से नहीं निकल सकता, और हम कराची पहुंच रहे हैं, तू अपने घर से निकल के बता। बस ये वीडियो आनी थी, मुफ्ती साहब की आवाज निकल गई। हाँ, अब मैं इन मुफ्तियों से और इनके जो फ्रंटमैन लोग हैं, यूट्यूबर्स या मोटिवेशनल स्पीकर्स, मैं उनसे पूछूंगा कि अगर फिरका वारियत मसला नहीं है तो जाओ ना, हिम्मत बनाओ ना अपने मुफ्ती की। इन्हीं फिरकों के फ्रंटमैन हो ना तुम लोग, जाओ अपने मुफ्ती की हिम्मत बनाओ। हवा ऐसे निकली कि पहले तो उन्होंने वो जुमले अपने काट दिए, ऑनलाइन एडिटिंग भी हो जाती है वीडियो में से, फिर भी गालियां नहीं रुकी। फिर सेकंड स्टेप लिया उन्होंने, उर्दू में नीचे कमेंट स्पिन किए लिख के कि हम टीएलबी वालों को नहीं कह रहे थे प्लीज, और मिन्नतें मारी उन्होंने। वो मैं साथ डिस्प्ले करूंगा, वो आप खुद पढ़ लीजिएगा। फिर भी उनका गुस्सा नहीं ठंडा हुआ। अल्टीमेटली उन्होंने वीडियो ही गायब कर दी यूट्यूब से। जी, 3,64,000 लोग वो वीडियो देख चुके थे। उन्होंने उस वीडियो को अनलिस्ट कर दिया पब्लिकली। अब वो नजर नहीं आती सिवाय उसके जिसके पास उस वक्त का अगर कोई लिंक है, क्योंकि उन्होंने अनलिस्ट किया है। इंशाल्लाह मैं आपको अगली प्रेडिक्शन कर रहा हूं, वो प्राइवेट भी उसे कर देंगे, तो फिर आपके पास लिंक भी हो तो नहीं खुलेगी। यानी पहले कटिंग की, उस पर भी तसल्ली नहीं हुई, फिर कमेंट्स किए, उस पर भी तसल्ली नहीं हुई मुखालफिन की, और अल्टीमेटली उस वीडियो को पब्लिकली उन्होंने गायब करके अनलिस्ट कर दिया। अब मुझे बताएं, जो लोग हमें समझाते थे कि जी इंजीनियर साहब पे 5 दफा मर्डर अटेम्प्ट इसलिए हुई है कि इंजीनियर साहब की बात करने का अंदाज दुरुस्त नहीं है, तुम्हें तो आता है ना। हाँ, बस निकल गई हवा। ओए, इन दहशतगर्दों का इलाज मेरे पास है। मैं नबी सा है कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। नसे तू चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी, शिबली रसूलुल्लाह पार्टी, थानवी रसूलुल्लाह पार्टी, नसे तू, तो कोई लेना देना नहीं है ना खत्म नबूवत की काज के साथ ना दीन के साथ। इनको इस तरह ललकारे, ये मुझसे सहमे हुए क्यों है? आप समझते हैं ना मीठे अंदाज में। मैं तो पहले से कह रहा था कि मामू पार्टी, तुसी जरा मीठे अंदाज समझा के देख लो इन्हों। मीठे अंदाज में क्या 2 जुमले बोले हैं, वीडियो से ही भाग गए, अपनी वीडियो से भाग गए। बस ये है जी टोटल, ये जुर्रत है जी। अब मुझे बताएं, अगर मुझे आके आप कोई समझाने की कोशिश करे कि इंजीनियर साहब का अंदाज दुरुस्त नहीं है, इंजीनियर साहब को बात करने का पता नहीं, और मुझे ही तो पता है कैसे बात करनी है, कैसे दबके हुए जाए, क्या तमकनत होती थी इन बरेलवियों की। चौराहों के ऊपर खड़े करके ये वहाबियों को, अहले हदीस को, देवबंद को गुस्ताखे रसूल कहते थे। आज हमारे स्टूडेंट से मुंह छुपाते फिरते हैं। बड़ा बुरा वक्त आया जेना होते, बहुत बुरा वक्त आया। इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था हमारे साथ ये होगा, क्योंकि इन्हें पता है कि जैसे ही सामना होगा तो वो जख्म फिर ये छीनना शुरू कर देगा। चिश्ती रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह और बाकी जो इनके बुजुर्गों ने जो जो गुस्ताखियां की हैं, इनका इलाज ये है। और ये डॉक्ट्रिन 2009 में मैंने लॉन्च ही इसीलिए की थी। मुझे पता था कि जो मैं खतरनाक काम करने जा रहा हूं ना, यानी लोगों को कुरान और सुन्नत सिखाने जा रहा हूं, इन्होंने कुरान और सुन्नत को करना है साइड पे, मेरे ऊपर गुस्ताखी के इल्जाम लगाने हैं। मैं शुरू ही इन्होंने बिल्ली मार दी थी। हाँ, ये मेरा ट्रूथ है जो मैं पब्लिकली इस वक्त आपके सामने रिवील कर रहा हूं। और मेरे करीबी साथियों को पता है, मैंने उसी वक्त अंधाधुंध पैरवी का अंजाम लिखा, फिर 2012 में 71B मसला रिकॉर्ड करवाया। उसके पीछे पहला एम यह था कि इनकी बिल्ली में मार दो। ये दूसरा एम था कि आपको बताया जाए कि इनके बुजुर्गों ने क्या काम डाला। असल में मैं चाह रहा था कि मैंने एक शील्ड ऐसी कायम करनी है कि मेरे तक पहुंच ना सके।
تو دیکھا کیسے نسے نے. ہاں الحمدللہ قابو آئے نا کہ نہیں. تو میرے بھائی میں نے آپ سارے علماء کو, مفتیوں کو, موٹیویشنل سپیکرز کو ریکویسٹ کیا ہے خدا کے لیے آپ لوگ وی لاگز بنایا کریں. ہاں دہی نکالنے کا سنت طریقہ, ہاں کیلا رکھنے کا سنت طریقہ, کھیرا کاٹنے کا سنت طریقہ. ہاں اسی طریقے سے مختلف ملکوں میں جا کے وی لاگز بنائیں. دین کا کام خدا کے لیے آپ لوگ چھوڑ دیں. اللہ کے فضل سے ہم ہیں نا, ویسے بھی ہم نے کوئی ٹاپک نہیں چھوڑا جس کے اوپر بات نہیں کی ہے. یا تو پھر ہماری طرح بات کریں, ادروائز یہ مرافقت چھوڑ دیں. آپ لوگ اپنے 2-3 جملوں کا بار نہیں اٹھا سکتے. اور دیکھیں میں نے سارے فرقوں کو نہ صرف اٹھایا ہے, پیسیفک اوشن کے اندر پھینک دیا ہے. سارے بزرگ انہوں نے فیل ہو گئے. آپ لوگوں کو انہوں نے نا اشتعال دلایا ہوا تھا. وہ خادم رضوی صاحب بھی 2017 کے دھرنوں میں جناب چیخ چیخ کے امام بالغ فرماندے نے امت مر جائے, ہاں کہ گستاخیاں ہو رہی ہیں اور امت کچھ نہیں کر رہی. امت بھی بیچاری سہمی ہوئی تھی کہ یار واقعی ہمیں مر جانا چاہیے کہ یار فرانس میں گستاخیاں ہو رہی ہیں, فلاں جگہ ہو رہی ہیں اور ہم کچھ کر نہیں رہے. بھئی امت نے کبھی نہیں پوچھا کہ خادم رضوی صاحب یہ دھرنا لے کے آپ لاہور سے آئے ہیں اور لاہور میں شبیر بردرز ضیاء القرآن پبلیکیشن سے چشتی رسول اللہ چھپ رہا ہے, شبلی رسول اللہ چھپ رہا ہے, کشف المحجوب کی گستاخانہ عبارتیں صاحب اور سکر والی چھپ رہی ہیں. یہ سارے بکواسیات تذکرۃ الاولیاء کے پرنٹ ہو رہے ہیں. ادھر کیوں نہیں دھرنا دیا؟ جی امام مالک فرماندے نے امت مر جائے کہ نبی کی گستاخیاں ہو رہی ہیں اور امت بدلہ نہیں لے رہی. امام مالک فرماندے تھے پھر امت زندہ کیوں ہے؟ پھر مر جائے ساری, پھر مر جائے ساری. پوری عالم اسلام اس وقت یا تو مر جائے, یا تو مر جائے سارا عالم اسلام, یا پھر حضور کی عزت پر پہ رہ دے. بس 2 باتوں میں سے ایک بات ہے. بس یا سارا اکٹھا ہو کے مر جائے تو یا پھر فرانس کو جواب دے. تو دیکھیں پھر میں نے کیسا قابو کیا. میں کہا بابا جی چھڑ دو, آجا آجا بابا جی آجا, پہلے تیرے بابے مر جائیں. غوث کتب افضال جن کی ڈیوٹیاں, تم لوگوں نے کہانیاں کروائی تھی کہ غوث جو ہے قلی ہے, انہیں سنبھالے سارا کچھ, نسے دعائیں. پہلے 295 سی اس غوث کتب افضال کے اوپر لگنی چاہیے جس کی ڈیوٹی ہے وہاں پہ, جہاں پہ یوٹیوب کی ہارڈ ڈسک رکھی ہیں کہ نبی اسلام کی گستاخانہ ویڈیوز اس میں سیو ہیں اور وہ نگاہ مار کے وہ ہارڈ ڈسک کو جلا کے راکھ نہیں کر رہا. تیرے غوث کتب افضال کیوں نہ مر جائے؟ امت کیوں مرے؟ امت تو بیچاری کچھ نہیں کر سکتی. تیرے بابے مر جائیں, بلکہ مجھے کہنا چاہیے کتے کی موت مر جائیں کہ رسول اللہ کی گستاخیاں ہو رہی ہیں اور وہ تماشا دیکھ رہے ہیں, کیونکہ وہ کر سکتے تھے. امت کا کوئی قصور نہیں, امت بیچاری کچھ نہیں کر سکتی. انہوں ریٹائرمنٹ لا لی بابیوں نے. پہلے بم پھڑ دے سن, قبر تو نکل کے ڈائیو لگا کے جی راوی دے پل تے دربار دے آگے ٹھوک کے ٹر گیا بندہ, بم 55 لوگ شہید ہو گئے. وہ بابے کو ہاتھ ہی کیش ڈراپ ہو گیا. ہوں بابے فیل ہو گئے نے, یا میرے ڈر کی وجہ سے غائب ہو گئے. ٹھیک ہے کچھ عرصے کے لیے میں اعتکاف بیٹھ جاتا ہوں, کٹو بابے. پہلے بھی کوئی نہیں تھا, سب جھوٹ ہے. کوئی جرت نہیں کرتا تھا, ان کو للکارتا نہیں تھا کوئی. اسی لیے آپ لوگ بھی سبحان اللہ پڑھتے تھے. آپ لوگ ان کی میمز بناتے ہیں. ہاں اب میمز بنے گی, یہ تمہیں سزا ملی ہے, ذہن میں رکھنا. تم نے 1200 سال تک اللہ اور اس کے رسول کے نام کے اوپر چندے کھائے ہیں عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مکے اور مدینے کی آوازیں لگا کے تم نے سواریاں بغداد میں, اجمیر میں, دیوبند میں اور بریلی میں پھینکی ہیں. جائیدادیں بنائی ہیں تم نے اللہ اور اس کے نبی کے نام کے اوپر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو دیکھ لو اللہ تعالیٰ نے تم سے کیسا بدلہ لیا ہے. 1200 سال کی عزت کو صرف 12 سالوں کے اندر ملیا میٹ کر کے رکھ دیا. ہمارا ایک نعرہ انہیں لے ڈوبا ہے, میرے ویسا ہے کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں.